होजे सेल्वाडोर एल्वरेंगा पैदा हुआ सी 1975 सल्वाडोर का एक माहीगीर और मुसन्निफ है जो 30 जनवरी 2014 को 36 या 37 साल की उम्र में को 17 नवंबर 2012 से शुरू होने वाली बहर अलकाहल में माहीगीरी की किश्ती में 14 माह गुजारने के बाद मार्शल जज़ायर पर पाया गया था। वो बुनियादी तौर पर कच्ची मछलियों, कछुओं, छोटे परिंदों, शार्क और बारिश के पानी की खुराक पर जिंदा रहा। वो जनवरी 30 को टाइल आइलैंड, एक छोटा जजीरा जो एबून एटूल का हिस्सा है, साहिल पर तैरा था। 2 मकामी अफराद एमी लिबोकमिटो और रसल लाइकिड्रिक ने उसे बरहना पाया, चाकू पकड़े हुए और हस्पानवी में चीख रहे थे। फरवरी 10 को एल सल्वाडोर में अपने खानदानी घर जाने से पहले मजूरू के एक अस्पताल में इसका इलाज किया गया। वो रिकॉर्ड शुदा तारीख में पहला शख्स है जो 1 साल से ज्यादा अरसे तक समंदर में खोई हुई छोटी किश्ती में जिंदा रहा। अलूरीनगा की पैदाइश गरीता में हुई और इलाना कस्बे में आटे की चुकी और स्टोर की मालिक है। इसकी एक बेटी है जो अपने वालिदैन और कई भाइयों के साथ जो गरीटा पालमीरा में पली बढ़ी है वो अमेरिका में रहते हैं। वो 2002 में एल सल्वाडोर छोड़कर मैक्सिको चला गया, जहां उसने 4 साल तक माहीगीर के तौर पर काम किया। एक वक्त के लिए वेलर्मिनो रोड्रिगेज के जरिए मुलाजमत की। अपने बचाव के वक्त वो 8 सालों से अपने खानदान से राब्ते में नहीं रहा था। 17 नवंबर 2012 को अलूरीनगा ने कोस्टा अजूल के माहीगीरी गांव से निकला, पेजीजीपान के करीब चियापास, मैक्सिको के साहिल पर। एक तजुर्बाकार मल्लाह और माहीगीर, वो गहरे समंदर में माहीगीरी की 30 घंटे की शिफ्ट का इरादा रखता था, जिसके दौरान उसे शार्क, मार्लिन और सील फिश पकड़ने की उम्मीद थी। इसका माहीगीरी का साथी इसके साथ शामिल होने से कासिर था, इसलिए उसने इसके बजाय नातजुर्बाकार 23 साला एज़ेक्विएल कॉर्डोबा को अपने साथ लाने का इंतजाम किया, जिसके साथ उसने पहले बात नहीं की थी और जिसकी कुनियत वो नहीं जानता था। सवार होने के कुछ ही देर बाद उनकी किश्ती 7 मीटर 23 फीट टॉप लेस फाइबर ग्लास स्केफ, जिसमें एक वाहिद आउटबोर्ड मोटर और मछली को जखीरा करने के लिए एक रेफ्रिजरेटर के साइज का आइस बॉक्स था, 5 दिन तक जारी रहने वाले तूफान से उड़ा दिया गया, जिसके दौरान मोटर और ज्यादातर पोर्टेबल इलेक्ट्रॉनिक्स को नुकसान पहुंचा। अगरचे इन्होंने तकरीबन 500 किलोग्राम 1100 पाउंड ताज़ा मछली पकड़ी थी, लेकिन खराब मौसम में किश्ती को चलाने के काबिल बनाने के लिए इस जोड़े को उसे जहाज पर फेंकना पड़ा। अलूरीनगा अपने बास को 2 तरफा रेडियो पर कॉल करने और रेडियो की बैटरी के मरने से पहले मदद की दरखास्त करने में कामयाब रहा। न बहरी जहाज, न ही लंगर, न रनिंग लाइट और साहिल से राब्ता करने का कोई दूसरा रास्ता न होने के बायस किश्ती खुले समंदर में बहने लगी। तूफान में मछली पकड़ने का ज्यादातर सामान भी ज़ाया या नुकसान पहुंचा था, जिससे उनके पास सिर्फ मुट्ठी भर बुनियादी सामान और बहुत कम खुराक रह गई थी। अलूरीनगा के अजर के ज़ेर इह्तिमाम सर्च पार्टी लापता अफराद का कोई सुराग हासिल करने में नाकाम रही और 2 दिन के बाद इसने हार मान ली, क्योंकि मरैयत कम थी। जैसे जैसे दिन हफ्तों में बदलते गए, इन्होंने अपने आप को पेश करदा ज़राए से अपना खाना पकाना सीख लिया। अलूरीनगा अपने नंगे हाथों से मछलियों, कछुए, जेली फिश और समंदरी परिंदों को पकड़ने में कामयाब हो गया, और ये जोड़ा कभी कभार पानी में तैरते हुए खाने के टुकड़ों और प्लास्टिक के रेफ्यूज को बचाता था। जब मुमकिन हो तो इन्होंने बारिश से पीने का पानी जमा किया, लेकिन ज्यादा कसरत से कछुए का खून या अपना पेशाब पीने पर मजबूर किया गया। अलूरीनगा अक्सर अपने पसंदीदा खाने के साथ साथ अपने वालिदैन के बारे में भी ख्वाब देखता था। एल्वरेंगा के मुताबिक कर्तबा ने तकरीबन 4 माह के सफ़र में कच्चे खाने से बीमार होने के बाद तमाम उम्मीदें खो दी और आखिरकार खाने से इनकार करके भूख से मर गया। अलूरीनगा ने कहा है कि इसने कर्तबा की मौत के बाद 4 दिन तक खुदकुशी के बारे में सोचा, लेकिन इसके ईसाई अकीदे ने उसे ऐसा करने से रोका। इसने बताया कि कर्तबा ने इससे वादा किया था कि वो मरने के बाद इसकी लाश नहीं खाएगा, इसलिए उसने उसे किश्ती पर रखा। वो कभी कभी लाश से बात करता था और 6 दिन के बाद इस डर से कि वो पागल हो जाएगा, उसने उसे जहाज पर फेंक दिया। अलूरीनगा ने इत्तला दी कि उसने मुतअद्दिद टरानस समंदरी कंटेनर जहाज देखे, लेकिन मदद तलब करने से कासिर रहा। उसने जंग के मराहिल को गिनकर वक्त का हिसाब रखा। अपने 15वें कमरी चक्कर को गिनने के बाद उसने ज़मीन देखी, एक छोटा वीरान जजीरा जो मार्शल जज़ायर का एक दूर दराज कोना निकला। जनवरी 30, 2014 को उसने अपनी किश्ती छोड़ दी और तीर कर साहिल पर आया, जहां वो एक मकामी जोड़े की मलकियत वाले साहिली घर से ठोकर खा गया। अलूरीनगा का सफ़र 438 दिन पर मुहित था।
اس کے سفر کی طوالت کو مختلف انداز میں 5500 سے 6700 میل 8900 سے 10800 کلومیٹر کے حساب سے لگایا گیا ہے۔ کچھ اخبارات نے اصل میں الورینگا کے 15 سے زیادہ قمری چکروں کی تعداد 16 ماہ بتائی تھی، لیکن آخر کار اسے درست کر کے 13 ماہ کر دیا گیا۔ مارشل آئی لینڈ کے خارجہ امور کے قائم مقام سیکریٹری جی بنگا کے مطابق الورینگا کی تمام اہم علامات اچھی تھیں، ماں سوائے بلڈ پریشر کے، جو کہ غیر معمولی طور پر کم تھا۔ بنگا نے یہ بھی کہا کہ الورینگا کے ٹخنوں میں سوجن تھی اور وہ چلنے میں مشکلات کا شکار تھا۔ 6 فروری کو اس کا علاج کرنے والے ڈاکٹر نے بتایا کہ اس کی صحت پرسوں سے نیچے کی طرف چلی گئی تھی اور وہ پانی کی کمی کے علاج کے لیے IV ڈرپ پر تھا۔ الورینگا کے والدین، جو برسوں سے اس سے رابطہ نہیں کر رہے تھے، ان کے لاپتہ ہونے سے بہت پہلے ان کے انتقال سے خوفزدہ تھا، اور وہ یہ جان کر بہت خوش ہوئے کہ وہ ابھی تک زندہ ہے۔ اس کے والد نے کہا کہ اس نے اپنے بیٹے کے لیے دعا کی تھی جب وہ لاپتہ تھا۔ اس کی بیٹی نے یہ سن کر کہ اس کا باپ مل گیا ہے، کہا کہ گھر واپس آنے کے بعد پہلا کام میں اسے گلے لگا کر چوموں گی۔ ابتدائی شکوک و شبہات اور حمایت۔ ایک چھوٹے سے دستکاری پر سمندر میں اتنے لمبے عرصے تک زندہ رہنے کی ناقابل فہمی نے متعدد مبصرین کو الورینگا کی کہانی پر شک کرنے کا باعث بنا، حالانکہ تفتیش کار کچھ بنیادی تفصیلات کی تصدیق کرنے کے قابل تھے۔ اس نے جس کشتی کا استعمال کیا، اس کے مالک سیزر کاسٹیلو نے کہا کہ اتنی دیر تک زندہ رہنا ناقابل یقین ہے۔ یہ سوچنا مشکل ہے کہ کوئی بھی کم از کم اسکروی کے بغیر 6 یا 7 ماہ سے زیادہ کیسے گزر سکتا ہے۔ تاہم ایک انٹرویو میں ڈیوک یونیورسٹی کے کلاڈ پیانتادوسی نے کہا کہ پرندوں اور کچھوؤں کے تازہ گوشت میں وٹامن سی ہوتا ہے اور اسے بہت زیادہ کھانے سے، جیسا کہ الورینگا نے دعویٰ کیا ہے، اسکروی کو روکنے کے لیے کافی وٹامن سی فراہم کرے گا۔ دی گارڈین نے پایا۔ چیپس ریسکیو سروسز کے اہلکار جیمی میروکون، جنہیں بتایا گیا کہ 17 نومبر 2012 کو اس علاقے میں ماہی گیری کی ایک کشتی لاپتہ ہو گئی تھی۔ سرکاری رپورٹ میں 2 ماہی گیروں کی شناخت سیریلو واگس اور ازیکویل کوڈوا کے طور پر کی گئی ہے، اور بتایا گیا ہے کہ دونوں ماہی گیروں میں تھے۔ ان کے ماروکین نے یہ بھی اشارہ کیا کہ کشتی کے مالک کے مطابق ورگاس ایل سلوڈور میں پیدا ہوا تھا۔ مقامی حکام نے اصل میں ورگاس اور کوردوبا کی تلاش کی تھی، لیکن 2 دن کے بعد شدید دھند اور خراب موسم کا حوالہ دیتے ہوئے تلاش روک دی گئی۔ 2012 کی رپورٹ میں ماہی گیروں کے ناموں اور الورینگا اور کوڈوبا کے ناموں کے درمیان فرق کے حوالے سے CBS نیوز نے رپورٹ کیا کہ میکسیکو میں اکثر ایسی غلطیوں کے ساتھ ریکارڈ درج کیا جاتا ہے۔ ایک اور وضاحت الورینگا کے والدین کی طرف سے فراہم کی گئی، جیسا کہ نیشنل پوسٹ نے رپورٹ کیا، جب انہوں نے تصدیق کی کہ میکسیکو میں ان کا بیٹا سیریلو کے نام سے جانا جاتا ہے۔ جزائر مارشل میں ریاست متحدہ کے سفیر ٹام آرمبرسٹر نے تسلیم کیا کہ سمندر میں کسی کا 13 ماہ تک زندہ رہنا ناممکن لگتا ہے، لیکن یہ تصور کرنا بھی مشکل ہے کہ کوئی نیلے رنگ سے ایبون پر کیسے پہنچ سکتا ہے۔ یقیناً اس آدمی نے ایک آزمائش تھی اور وہ کچھ عرصے سے سمندر میں رہا ہے۔ 23 مارشل جزائر میں امریکی سفارت خانے کے نارمن بھارت نے ماجورو پہنچنے پر الورینگا سے ابتدائی پوچھ گچھ کی اور اسے سچا پایا۔ دی گارڈین کے جوٹک مین نے دلیل دی کہ یہ حقیقت کہ 17 نومبر 2012 کو ماہی گیری کی ایک کشتی کے لاپتہ ہونے کی اطلاع دی گئی تھی۔ الورینگا کے اس دعوے کے ساتھ لائن اپ ہوا تھا کہ وہ اگلے مہینے سمندر میں گیا تھا، اور یہ اس نظریے کی تائید کرتا ہے کہ کم از کم کچھ اس کی کہانی برقرار ہے۔ اس کے علاوہ نیو ساؤتھ ویلز کی یونیورسٹی کے ایک سمندری ماہر ایرک وین سیبیل نے کہا کہ یہ مکمل طور پر ممکن ہے کہ سمندری دھار میکسیکو سے مارشل جزائر تک کشتی کو لے جا سکے۔ اس نے یہ بھی اندازہ لگایا کہ اس طرح کے سفر میں تقریباً 18 مہینے لگیں گے، لیکن کہا کہ 13 مہینے ابھی بھی قابل فہم ہیں۔ اس کے اکاؤنٹ کے لیے مزید معاونت یونیورسٹی آف ہوائی کے محققین کے ایک مطالعے سے حاصل ہوئی، جس میں ہوا اور موجودہ حالات کی بنیاد پر میکسیکو میں بحر الکاہل کے ساحل سے روانگی کے بعد کشتی کے راستے کا نمونہ بنایا گیا، اور یہ نتیجہ اخذ کیا گیا کہ یہ 120 کے اندر ختم ہو جائے گی۔ ایبون کے میل، جہاں الوارنگا اصل میں اتری تھی۔ اپریل 2014 میں الورینگا کے وکیل نے ایک پریس کانفرنس میں بتایا کہ جب اس کے سفر کے بارے میں پوچھا گیا تو اس نے پولی گراف ٹیسٹ پاس کر لیا تھا۔
बचाव के बाद की जिंदगी। अस्पताल में 11 दिन रहने के बाद अलूरिनगा को एल सल्वाडोर वापस जाने के लिए काफ़ी सेहतमंद समझा गया। ताहम उसे खून की कमी की तशखीस हुई, उसे सोने में दुश्वारी थी और पानी का खौफ पैदा हुआ। 2015 में उसने सहाफ़ी जोनाथन फ्रैंकलिन को अपनी आजमाइश के बारे में इंटरव्यूज़ का एक सिलसिला दिया, जिसने अपनी कहानी को किताब 438 दिन समंदर में बका की एक गैर मामूली सच्ची कहानी के नाम से शाये किया। एल्वरेंगा की किताब के अजरा के फ़ौरन बाद एज़ेक्विएल कोर्डोबा के ख़ानदान ने एल्वरेंगा पर $10 लाख का मुकदमा दायर किया। इस पर यह इल्ज़ाम लगाया कि वो जिंदा रहने के लिए अपने रिश्तेदार को मार खा रहा है, इस मुआहदे के बावजूद कि कोर्डोबा को मौत के बाद नहीं खाया जाएगा।